जब कोई इंटरनेशनल इवेंट होना होता है तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ जो है तब आती है। ये मुखालफिन आज आपके ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अगर ये मुझे गिरफ्तार करने की कोशिश करेंगे जो हर जगह पर कर रहे हैं, तो प्लान बी और प्लान सी इज़ ऑलरेडी कम्युनिकेटेड टू एवरी सिंगल कैंडिडेट। फाशिस्ट हुकूमत के चेहरे के ऊपर एक ज़ोरदार तमाचा है कि आप आवाम को एक पीसफुल गैदरिंग का हक भी नहीं दे रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं MYK न्यूज़। मैं हूं नदीम खालिद। लाहौर में 8 फरवरी को जलसे के लिए जो है पाकिस्तान तरीके इंसाफ तगोदो इस वक्त कर रही है, और इस हवाले से क्या अपडेट है, चीफ़ ऑर्गेनाइज़र PTI पंजाब आलिया हमज़ा साहिबा मेरे साथ मौजूद है। मैडम, ये ज़िम्मेदारी अब आपको दी गई है और अली जाज भुट्टर जो हैं वो मैनेज करेंगे, आप चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं, तो क्या अपडेट है इस वक्त जलसे के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपडेट तो ये है कि ये काम तो मिनटों की बात थी। मतलब हमें क्यों दर बदर ये ख्वार भी करना चाह रहे हैं और फिर आना भी चाह रहे हैं। मतलब एक आइनी कानूनी हक़ के लिहाज से हमने एक एप्लीकेशन दी है, उसी वक्त इन्हें हमें एक NOC दे देना चाहिए था, और सिर्फ़ ये बात होनी चाहिए थी कि पुरअमन रहेंगे जो हम हमेशा रहते हैं, और हमें इनसे ये कहना चाहिए था कि आप रोड ब्लॉक ना करें, आप सारे रास्ते खोल दें, हम हर तरह का पुरअमन रहकर एक जलसा करेंगे और अपने घरों को वापस चले जाएंगे। बट ये चीज़ें इतनी कॉम्प्लिकेटेड कर देते हैं और चीज़ें आवाम के लिए उस वर्ज तक ले आते हैं, क्योंकि इनको ये लगता है कि आवाम निकलेगी, क्योंकि आवाम इनके साथ नहीं है तो ये इन्हीं के ख़िलाफ़ एक रेफरेंडम होता है। उसको रोकने के लिए ये पूरी रियासती मशीनरी, रियासती ताकत इस्तेमाल करते हैं। मैं जस्टिस फ़ारूक हैदर साहब से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि ये 5 मिनट की बात है, आप 5 मिनट में इसका फ़ैसला करें, हमें बताएं ताकि हम अपने जलसे की तैयारी करें। हमारे लोगों ने आना है, ज़ाहिर है हमने लोगों को कम्युनिकेट करना है। वैसे तो आपने 12 घंटे पे हमें जलसा गाह भी देख के दे दी, बहुत दूर भी देख के देख लिया, हमने वो भी आपको भर के दिखा दी, लेकिन सवाल ये नहीं है। सवाल आवाम को उनके हक़ दिलाने का है। यही वो बातें हैं जो इस फाशिस्ट हुकूमत के चेहरे के ऊपर एक ज़ोरदार तमाचा है कि आप आवाम को एक पीसफुल गैदरिंग का हक़ भी नहीं दे रहे हैं। हम आपसे इजाज़त लेने के लिए आए हैं, लेकिन आप वही हमें ज़ालिमाना पॉलिसी दिखा रहे हैं कि वही होगा जो 26 नवंबर को है। तो ये 2 चीज़ें साथ नहीं चल सकती। जब उस जलसे की भी इजाज़त मिली गई थी तब भी DC दफ्तर और DC दफ्तर से हाई कोर्ट, और हाई कोर्ट में एक लंबा प्रोसेस चला, उसके बाद जाके एंड पे जाके जो है वो इजाज़त मिली। तो अगर इस तरह प्रोसेस जो है, अभी तो कुछ दिन बचे ही नहीं, बाकी बहुत कम दिन रह गए हैं, तो इसी तरह अगर ये प्रोलॉन्ग होता गया तो फिर क्या स्टेप 2 क्या तो होगा? देखें जी, स्टेप 2 इज़ ऑलरेडी कम्युनिकेटेड। मैंने इसीलिए आज ये बात की थी कि अगर ये मुझे गिरफ्तार करने की कोशिश करेंगे जो हर जगह पर कर रहे हैं, तो प्लान बी और प्लान सी इज़ ऑलरेडी कम्युनिकेटेड टू एवरी सिंगल कैंडिडेट। फिर तो गली गली एहतजाज होना है ना, हर पाकिस्तानी ने भी एहतजाज करना है, गली गली तहरीक इंसाफ भी एहतजाज करेगी। मैंने तो हर तबके को भी उसमें शमूलियत की दावत दी है, और मैंने ये कहा है कि देखें, जुल्म सबके साथ हो रहा है और सबके साथ होगा। जो कोई हक सच का साथ देगा उसके साथ ये सब कुछ होगा। तो फिर आज खड़े हो जाए ना, इंतज़ार किस बात का? इंतज़ार ये है कि वो आग आपके घर तक पहुंचेगी। हम तो सबके लिए खड़े हैं और खड़े रहेंगे। हमारे लीडर ने हमें यही तो एक बात सिखाई है, जुल्म के ख़िलाफ़ खड़ा होना। वो हम खड़े रहेंगे, हम बर्दाश्त करें। देखें, बर्दाश्त की हदें देखें आप, बर्दाश्त की हदें। 25 मई दहशतगर्दी के पर्चे, तब से आपने पाकिस्तानी अवाम को, 25 करोड़ अवाम को दहशतगर्द बनाना शुरू कर दिया। असल दहशतगर्द पकड़े नहीं जाते, PTI के लोगों के पीछे। मैडम, वो कहते हैं कि ये जो जब कोई इंटरनेशनल वफ़द आना होता है, जब कोई इस तरह का इंटरनेशनल इवेंट होना होता है तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ जो है तब आती है। ये मुखालफिन आज आपके ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि चैम्पियंस ट्रॉफ़ी है, ट्राई नेशन एक और इवेंट है जिसमें 3 टीमें आ रही हैं मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ की, तो इस तरह के इवेंट्स इसलिए इजाज़त नहीं दे सकते। और मोहसिन नकवी साहब की स्टेटमेंट आपने सुनी होगी जिसमें उन्होंने कहा कि इसके बावजूद अगर इन्होंने ट्राई कुछ किया इस तरह का तो वो जो है सख्तानी हाथ एक दफ़ा फिर आप पर जो है इस्तेमाल करेंगे। देखिए, सवाल तो आपका इनसे होना चाहिए, जिनकी स्टेटमेंट्स ही इनके फाशिस्ट चेहरे दिखा रही है। 8 फरवरी कोई हमारा दिया हुआ दिन तो नहीं है। 8 फरवरी को तो इन्होंने ही चोरियां डकैतियां की हैं, इक़्तिदार पर मुसल्लत हुए हैं, जिस इक़्तिदार पर मुसल्लत होने की कीमत हर पाकिस्तानी अदा कर रहा है। उसके बाद भी आप आवाम को बोलने का हक़ नहीं देते, एहतजाज का हक़ नहीं देते। अगर आवाम पुरअमन तौर पर बाहर निकलती है तो आप गोलियाँ मारते हैं। तो मुझे ये बता दें, ये कितना अरसा ये सब कुछ चल सकेगा? कुफ्र का निज़ाम तो चल सकता है, जुल्म का नहीं चल सकता, और जुल्म की इंतहा हो चुकी है इस मुल्क में हम सब के ऊपर। तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी, वो जो कर सकते हैं वो कर लेना। अवाम भी तो अपना फ़ैसला कर चुकी है ना, वो इनसे डरती है, ना इनकी जेलों से डरती है, FIR से डरती है, ना गोलियों से डरती है। मैं 2 शहीदों के घर गई हूँ,
پچھلے 2 دنوں کے اندر. اور میں نے جو ان کی فیملیز کے جذبے دیکھے ہیں, سلام ہے. وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ ہم پہلے سے بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گے. پہلے اگر ایک فرد آتا تھا تو اب وہ کہتے ہیں اب ہمارے پورے خاندان آئیں گے. تو فرق تو صاف ظاہر ہے. عوام خوف کے بت توڑ چکی ہے. عوام اس حکومت کے اوپر ایک اپنا جسے کہہ لیں کہ مطلب بالکل ان کا ایک عدم اعتماد ہے. تو آپ تو صرف کرسی سے چمٹے رہنے کے لیے سب کچھ کریں, کتنا عرصہ. آپ کے حوالے سے یہ خبر بھی چلی تھی کہ آپ اپنے حلقے میں گئی تھیں اور وہاں پر جو ہے وہ پولیس بھی پہنچ گئی تھی گرفتاری کے لیے اور کارکنوں نے جو ہے وہ آپ کو بچایا تھا. کیا واقعہ وہاں پیش آیا؟ دیکھیں جی, میں تو صرف اتنا سمجھتی ہوں کہ اللہ کا شکر تھا کہ اس دن آپ کے کچھ کیمراز وہاں پر تھے جن کو توڑا بھی گیا. علی طارق کے کیمراز کو بھی توڑا گیا وہاں پر. جس طرح کی پولیس گردی آپ نے کی ہے, مطلب مجھے افسوس ان کی ذہنیت پر ہوتا ہے. 50 لوگوں کی میٹنگ تھی, 50 کروڑ عوام تک آپ نے خود ہی پھیلا دی. میں حلقے میں چلی بھی جاتی, حلقے میں میٹنگ کر کے بات کر کے واپس بھی آ جاتی. پلازا کا افتتاح تھا, کھانا کھاتے بیٹھتے میرے حلقے کے لوگ تھے, ان سے میں گپ شپ لگا کر آ بھی جاتی. لیکن آپ نے وہ جو 3 گھنٹے وہاں پر ڈرامہ کیا اور یہ سارا کچھ ہمیں اندر بند کر کے رکھا, ہمیں سیڑھیوں سے نہیں اتر سکتے, آ نہیں سکتے, ہمیں ڈیٹینڈ کر کے رکھا. حد سے بیجا ہی کہتے ہیں نا, اس کو ہراسمنٹ کہتے ہیں. آپ لوگوں کو کہ تم کیوں آ رہے ہو, تمہیں کیا حق ہے, کیوں پاکستان میں کوئی نو گو ایریا ہے کیا؟ اب پنجاب میں بھی آپ نے نو گو ایریاز بنا دی ہیں. اب تو سمیتی میڈم, ابھی یہ جو سیاسی سرگرمیاں الیکشن سے پہلے اجازت نہیں تھی, تو الیکشن کے بعد حکومت میں آنے کے بعد جو ہے اب تک بھی پاکستان تحریک انصاف کسی قسم کی کوئی سیاسی سرگرمی ایک حلقے کی ایک گلی کی حد تک بھی نہیں کر سکتی. آپ یہ کہہ رہی ہیں اس حد تک اس وقت سکتی؟ میں صرف یہ کہہ نہیں رہی, یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے. آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے لیے پورا پاکستان نو گو ایریا بنا دیا ہے. ایسے تو نہیں ہو سکتا نا, اس طرح تو نہیں چل سکتا کہ آپ نے اگر کوئی ایونٹ کرنا ہو تو یونیورسٹی 3 دن کے لیے خالی کرا دی جائے, 3 دن وہاں پر ریہرسلز ہوں, وہاں پر رونے پٹنے کی, گلے لگانے کی ڈرامہ بازی کی جائے, اور یہاں پر ہم اپنے عوام سے بھی نہیں مل سکتے. آپ ریاستی مشینری استعمال کرتے ہیں, ہر جگہ جاتے ہیں, اس طرح کے جو کام ہیں نا یہ نہیں چل سکتے. ہم پاکستان کی سب سے بڑی منتخب جماعت ہیں, مقبول جماعت ہیں. وزیر اعظم عمران خان کو پاکستانی عوام نے منتخب کیا ہے. چلے ایک اور چیز, اگر آپ اس کو بھی نہیں مانتے تو ہم سب سے بڑی اپوزیشن, سنگل اپوزیشن جماعت ہیں. اپوزیشن کا تو کام ہی احتجاج کرنا ہے, اپوزیشن کا تو کام ہی جلد سے جلوس کرنا ہے. آپ نے اپنا کام تو کرنا نہیں ہے, اپوزیشن والا کام آپ نے خود ہی پکڑ لیا ہے کہ اپوزیشن کے اگینسٹ بھی آپ احتجاج کریں گے, ریاستی دہشت گردی کریں گے. 8 فروری کو کارکنوں کے حوالے سے آپ کا کیا میسیج ہے, کیا کہنا چاہیں گی ان کو؟ میرا میسج صرف کارکنوں کے لیے اور پاکستانی عوام کے لیے ہے, اور وہ یہ ہے 8 فروری ہم سلوگن دینے لگے ہیں, اور ابھی یہ پورے پاکستانی کہیں گے میں پرامن پاکستانی ہوں. 8 فروری کو میرے ووٹ کو چوری کیا گیا, میں نے وزیر اعظم عمران خان کو منتخب کیا ہے. یہ 3 لائنیں ہیں, اور آخر میں ہم عوام ہیں, عام نہیں. یہی اس حکومت کے اگینسٹ ریفرینڈم ہوگا کہ پیسفل پاکستانی اپنے ووٹ کی چوری کا بتائے گا, اور یہ بتائے گا کہ ہمارا منتخب کردہ وزیر اعظم عمران خان ہے اور اس کو رہا کریں. دیٹس اٹ. اس سے زیادہ آپ بھی یہ ویڈیو پیغام کر سکتے ہیں, میرے وہ بھائی بھی کر سکتے ہیں, جنہوں نے کیمرہ پکڑا ہے وہ بھی کر سکتے ہیں, میری یہ بہن سب جس کے ووٹ پہ ڈاکہ پڑا ہے. 3 لائنیں ہیں نا. آپ کا یہ بھی آپ کا پروٹیسٹ ہے, آپ کا پروٹیسٹ ہے کہ آپ کالی پٹی باندھ کر آئیں. یہ عوام اس حکومت کے اوپر عدم اعتماد کرے گی, یہ جو مرضی کر لیں, عوام عدم اعتماد کر چکے. شکریہ میڈم آپ کے وقت کا. ہمارے ساتھ چیف آرگنائزر پی ٹی آئی پنجاب عالیہ حمزہ صاحبہ موجود تھیں, اور 8 فروری کو ہونے والے لاہور میں جلسے کے حوالے سے گفتگو فرما رہی تھیں کہ اس وقت عدالت میں کیس زیر سماعت ہے, اور اس کا فیصلہ آنے کے بعد ہی اجازت کا معلوم ہوگا. فی الوقت اتنا ہی, مجھے دیں اجازت, اللہ نگہبان.